ये कहानी जुलाई 2023 में रिपोर्ट हुई थी। आप यकीनन इस कहानी की तफसीलात अखबारात, टीवी और सोशल मीडिया पर पढ़ चुके होंगे, लेकिन मैं इसके बावजूद आपको ये दोबारा सुनाऊंगा। हमारे मुआशरे में इस तरह की सैकड़ों कहानियां बिखरी पड़ी हैं। उनमें से चंद एक खबर बन जाती हैं तो मुआशरे में हलचल मच जाती है। ये हलचल पानी का बुलबुला साबित होती है और चंद दिनों के बाद जहनों से ओझल हो जाती है। ताहम ये खबर ऐसी थी जिसने हर दिल और एहसास रखने वाले शख्स को झंझोड़ कर रख दिया था। लेकिन मुझे यकीन है हम अब इसे भूल चुके होंगे। रिजवाना जैसे केस हम जैसे लोगों के दिलों पर दस्तक जरूर देते हैं, ताकि हम अपने हिस्से का दिया जलाएं और मुआशरे से ज्यादा न सही कुछ दुख कम कर सकें। हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, ये तो आप कॉलम के आखिर में पढ़ेंगे, लेकिन पहले रिजवाना की कहानी मुख्तसरन दोबारा पढ़ लें। रिजवाना शमीम बीबी की 5वें नंबर की बेटी है। शमीम बीबी और उसका शौहर मांगा खान सरगोधा में रहते हैं। सरगोधा लारी अड्डे के पास शमीम बीबी और मांगा खान अपने 10 बच्चों की परवरिश के लिए मेहनत मजदूरी करते हैं। शमीम बीबी एक जमींदार के घर रोजाना बर्तन धोकर अपने बच्चों का पेट पालने में खामिन का हाथ पटाती है, जबकि मांगा खान रोजाना बाजार जाकर मजदूरी करता है। शमीम बीबी जमींदार के घर जाते हुए और मांगा बाजार जाते हुए लोगों के बच्चों को यूनिफॉर्म पहने स्कूल जाते देखते तो दिल में ख्याल आता, हमारे बच्चों के नसीब में ऐसा मुमकिन है कि वो भी स्कूल जाएं। शमीम बीबी ने इसका तज़किरा अपने जमींदार मालिक से किया। जमींदार ने शमीम से कहा, इस्लामाबाद में मेरे एक जानने वाले साहब हैं, आप अपनी एक बेटी उनके साथ भेज दें। वो अपने बच्चों के साथ उसे पढ़ाएंगे और अपने घर पर रखेंगे। बच्ची घर में उनका छोटा मोटा काम काज कर दिया करेगी। शमीम बीबी ने अपनी 5वें नंबर की बेटी रिजवाना को जमींदार के साथ इस्लामाबाद भेज दिया। बच्ची इस्लामाबाद आई तो शमीम बीबी को हर माह 10,000 रुपए मिलना शुरू हो गए। शमीम बीबी की कभी कभी रिजवाना से बात भी हो जाती थी। रिजवाना फोन पर अम्मी से वापस घर आने पर इसरार करती थी। इस्लामाबाद में उनके अजीज कहते हैं बच्ची को वापस ले जाएं, वो वहां रुकने के लिए तैयार नहीं। शमीम बीबी ने एड्रेस मालूम किया तो उसे बताया गया कि वो अड्डे पर आ जाए, बच्ची वहां उनके पास पहुंचा दी जाएगी। शमीम बीबी बस पर बैठकर अड्डे पर पहुंची और घंटे भर के इंतजार के बाद एक कार उसके पास आकर रुकी। कार के अंदर से एक खातून ने रिजवाना को धक्का देकर बाहर फेंका और शमीम से कहा, संभालो अपनी गन को, और फिर खातून गाड़ी लेकर फरार हो गई। शमीम ने रिजवाना को उठाया तो बच्ची की चीखें निकल गईं। रिजवाना का अंग अंग जख्मी था। जख्मों में कीड़े पड़ चुके थे और जख्मों से बदबू आ रही थी। शमीम बेटी को मुश्किल से बस में बिठाकर वापस सरगोदा के लिए रवाना हो गई। बस में 2 डॉक्टर सवार थे जिन्होंने सूरत हाल देखी और बच्ची को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद दी। बाद अज़ां बच्ची को सरगोदा अस्पताल में दाखिल कर दिया गया और फिर जनरल अस्पताल लाहौर मुंतकिल कर दिया गया। इस बच्ची को 7 माह तक तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। उसकी उंगलियां और पसलियां तोड़ दी गईं। उसको सोने के लिए कोठी के बरामदे में जगह दी गई और 7 माह बाद नीम मुर्दा हालत में वालिदा के हवाले करके कहा गया, संभालो अपने गन को। और आप अब एक और कहानी भी सुनिए। ये कहानी ईमान सलीम की है। ईमान सलीम के वालिद फौत हो जाते हैं। ईमान की उम्र 9 साल, जबकि उससे एक बड़ी और एक छोटी बहन बिलतरतीब 11 और 6 साल की थीं। ईमान का कोई भाई नहीं था। वालिदा के कंधों पर 3 बच्चियों की परवरिश का बोझ पड़ता है। वालिदा मेहनत मजदूरी करके बच्चों का पेट पालने की कोशिश करती है, लेकिन जब ये भी मुमकिन नहीं रहता तो ये बच्चियों को लेकर अपने वालिद के पास चली जाती है। वो उन्हें अपने मकान का एक कमरा देते हैं।
ایمان کی والدہ بھی یونیفارم پہنے بچوں کو دیکھتی ہے تو اس کے دل میں بھی خواہش پیدا ہوتی ہے، کیا میری ایمان بھی پڑھ سکتی ہے؟ بچیوں کی والدہ کو ایک ادارے ریڈ فاؤنڈیشن کا بتایا جاتا ہے، جہاں تعلیم کے ساتھ تعلیمی ضروریات کی فراہمی مفت ہوتی تھی۔ ایمان کی والدہ نے اسے اس ادارے میں داخل کروایا۔ ایمان محنتی بچی تھی، اساتذہ محبت کرنے والے اور حوصلہ بڑھانے والے تھے۔ وہ پڑھتی رہی اور آگے بڑھتی رہی اور میٹرک کے امتحان میں بورڈ میں 20ویں پوزیشن حاصل کر لی۔ اب ایمان پورے اعتماد سے ڈاکٹر بننے کی جانب گامزن ہے اور اگلے سال وہ میڈیکل کی طالبہ ہوگی۔ رضوانہ اور ایمان کے حالات ایک جیسے تھے، دونوں کے خواب بھی ایک جیسے تھے، بس فرق یہ تھا کہ رضوانہ غلط ہاتھوں میں چلی گئی اور یوں نہ صرف اس کے خواب چکنا چور ہو گئے بلکہ زندگی کی سانس بھی ختم ہوتے ہوتے رہ گئی، جبکہ ایمان محفوظ ہاتھوں میں درد رکھنے والے افراد کے ہاتھوں میں چلی گئی اور خواب کی تکمیل کے لیے سفر پر گامزن ہو گئی۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، پاکستان میں 2,80,00,000 بچے تعلیم سے محروم ہیں، جن میں ایمان سلیم جیسے 46 لاکھ یتیم بچے بھی شامل ہیں۔ ان سب بچوں کی زندگی رسک پر ہے اور یہ آئندہ سالوں میں رضوانہ کا روپ دھار کر چائلڈ لیبر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ان کے خوابوں کو کچل دیا جائے گا اور کسی کی خبر آئے گی اور کوئی خبر سے بھی محروم رہے گا۔ دوسری صورت میں ممکن ہے کچھ ایمان کے روپ میں جگمگائیں۔ رضوانہ کو ایمان کا روپ دینے میں پاکستان میں کئی ادارے، افراد اور تنظیمیں اپنے حصے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ان اداروں میں ایک ادارہ ریڈ فاؤنڈیشن بھی ہے۔ میں رضاکارانہ طور پر اس ادارے سے گزشتہ کئی سالوں سے منسلک ہوں۔ میں نے اپنے گاؤں میں رضوانہ جیسی بچیوں کی زندگی بچانے کے لیے ریڈ فاؤنڈیشن کی مدد سے اسکول بنوایا اور اس اسکول میں چند ماہ میں 250 بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ فاؤنڈیشن کے 624 تعلیمی اداروں میں 1.25 بچے زیر تعلیم ہیں۔ ان میں بے شمار بچے رضوانہ جیسے بھی ہیں۔ رمضان المبارک کی آمد ہے۔ اس مہینے کو ایثار اور قربانی کا مہینہ کہا گیا ہے۔ نیکی کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ مسلمان رمضان میں اپنی زکوٰۃ دیتے ہیں، فطرانہ اور عطیات کے ذریعے خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ یہ عطیات اگر غریب، نادار اور یتیم بچوں کی کفالت کے لیے خرچ ہوں تو رضوانہ جیسی کئی بچیاں بچ سکتی ہیں اور یہ ایمان کی طرح اپنے خوابوں کی تکمیل کر سکتی ہیں۔ آپ اگر دل رکھتے ہیں اور اگر احساس کی ڈوری سے بندھے ہوئے ہیں تو ریڈ فاؤنڈیشن کے ساتھ جڑ جائیں اور آپ ایمان سلیم جیسی بے شمار بچیوں اور بچوں کا مقدر بدل دیں گے۔ آپ ضرورت سے زیادہ زمین فاؤنڈیشن کے نام عطیہ کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اگر ضرورت سے زیادہ عمارت یا کوٹھی ہے تو آپ یہ ان لوگوں کے حوالے کر سکتے ہیں۔ فاؤنڈیشن آپ کے دیے گئے عطیے کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے گی۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو فاؤنڈیشن کے 14,000 یتیم بچوں میں سے کسی ایک بچے کو صرف 60,000 روپے سالانہ یعنی صرف 5,000 روپے ماہانہ دے کر اسے رضوانہ بننے سے بچائیں۔ اگر اللہ نے آپ کو عطا کر رکھا ہے تو آپ ایک سے زیادہ بچوں کی کفالت کا ذمہ لے سکتے ہیں۔ فاؤنڈیشن آپ کو آپ کے زیر کفالت بچوں کی مکمل تفصیلات فراہم کرے گی اور ہر سال آپ کو ان کی پروگریس سے بھی آگاہ کرے گی۔ اگر آپ یتیم بچوں کے لیے قائم پول فنڈ میں اپنی زکوٰۃ، صدقہ یا فطرہ دینا چاہیں تو رقم کی کوئی قید نہیں۔ آپ اپنی استطاعت کے مطابق اس کار خیر میں حصہ لے سکتے ہیں۔ میں فاؤنڈیشن سے رابطے کے لیے ان کے رابطہ نمبرز اور بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات درج کر رہا ہوں۔ آپ عطیات، زکوٰۃ و صدقات کی رقم ان اکاؤنٹس میں جمع کروا کر فاؤنڈیشن کے نمائندے سے رابطہ کریں۔ وہ آپ کو فاؤنڈیشن اور بچے کی مکمل تفصیلات اور رقم کی رسید ارسال کریں گے۔ آپ یقین رکھیں،
آپ کی رقم ضائع نہیں ہوگی۔